लाहौर रेलवे स्टेशन हमेशा की तरह लोगों के हुजूम से भरा हुआ था। कोई अपने प्यारों को रुखसत कर रहा था, कोई बेसब्री से आने वालों का इंतजार कर रहा था। किसी के चेहरे पर मुस्कुराहट थी तो किसी की आंखों में जुदाई की नमी। इसी भीड़ में एक दुबला पतला नौजवान अपने ज़ईफ बाप के साथ खामोशी से एक बेंच पर बैठा था। ढीला ढाला स्याह शलवार कमीज, सर पर कैप, चेहरे पर मास्क और इसके नीचे विग में छुपे लंबे घने बाल। कोई भी पहली नजर में इसे लड़की नहीं कह सकता था, लेकिन इसके अंदर उठता खौफ हर चंद लम्हों बाद इसकी आंखों में झलक जाता था। वो मीरम शहराज थी, एक ऐसी लड़की जो हालात के हाथों मजबूर होकर आज अपने वजूद को छुपा बैठी थी। इसने अपने सीने को मजबूत कपड़ों से कसकर बांध रखा था ताकि इसकी निस्वानी खदोखाल किसी की नजर में ना आए, मगर हर गुजरते लम्हे के साथ इसका सांस लेना दुश्वार होता जा रहा था। इसके बराबर में बैठे शहराज साहब की रंगत मुसलसल जर्द पड़ती जा रही थी। बीमारी ने इनके जिस्म से ताकत छीन ली थी, मगर इनकी नजरें बार बार अपनी बेटी के चेहरे पर जाकर रुक जाती। वो धीरे से बोले, बेटा अभी भी वक्त है, वापस चलते हैं। मीरम ने फौरन इनका हाथ मजबूती से थाम लिया। अब्बा, बस चंद घंटों की बात है, कराची पहुंच जाएंगे तो सब ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर किसी ने पहचान लिया तो? इनकी आवाज में ऐसा खौफ था जो सिर्फ एक बाप महसूस कर सकता है। मीरम ने बामुश्किल मुस्कुराहट सजाई। किसी को कुछ नहीं पता चलेगा। इतने में ऐलान गूंजा, कराची जाने वाली एक्सप्रेस चंद लम्हों में प्लेटफॉर्म नंबर 3 से रवाना होगी। मीरम एकदम खड़ी हुई। चलें अब्बा। इसने बाप को सहारा दिया और दोनों तेज कदमों से अपने डब्बे की तरफ बढ़ गए। अंदर दाखिल होते इसने सुकून का सांस लिया और खिड़की के साथ वाली नशिस्त पर बाप को बिठाकर खुद इनके साथ बैठ गई। अभी वो संभल ही रही थी कि यके बाद देगरे मर्द मुसाफिर डब्बे में आना शुरू हो गए। चंद ही लम्हों में तकरीबन तमाम नशिस्तें भर चुकी थी। हर तरफ मर्द ही मर्द थे। मीरम के हाथ ठंडे पड़ने लगे। इसने बेख्तियार अपने बाप की उंगलियां मजबूती से पकड़ ली। शहराज साहब ने भी घबरा कर इधर उधर देखा। इतने में एक दरमियानी उम्र का शख्स आकर इनके बराबर बैठ गया। शहराज साहब बेख्तियार बोल उठे, भाई साहब, फैमिली वाले लोग किस डब्बे में हैं? वो शख्स हैरानी से इन्हें देखने लगा, फिर हंसकर बोला, फैमिली? ये तो जनाब मर्दों का डब्बा है। फैमिली कोच आगे है। एक लम्हे को शहराज साहब के चेहरे का रंग ही उड़ गया। इन्होंने फौरन मीरम की तरफ देखा। मीरम ने बहुत आहिस्तगी से सर हिलाकर इन्हें खामोश रहने का इशारा किया, जैसे कह रही हो अब कुछ नहीं हो सकता। इसी दौरान सामने वाली कतार में एक पुरकशिश शख्सियत का शख्स आकर बैठा। सफेद शलवार कमीज कंधे पर रखी, मर्दाना चादर। वो कोई जागीरदार लग रहा था। इसने एक लम्हे के लिए मीरम पर नजर डाली। नजरें चंद सेकंड ज्यादा ठहरी, जैसे किसी उलझन ने इसे रोक लिया हो। फिर इसने बेनियाजी से अपना आईपैड खोला और स्क्रीन पर नजरें जमा ली थी। अंदर साफ बता रहा था वो पढ़ा लिखा शख्स है। मीरम ने भी इसकी तरफ देखा था, लेकिन बेख्तियार रुख दूसरी तरफ मोड़ लिया था। इसका दिल मुसलसल बेकाबू धड़क रहा था। चंद ही लम्हों बाद ट्रेन ने एक झटके से हरकत की और प्लेटफॉर्म पीछे रह गया। वक्त आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ता रहा। रात की तारीकी खिड़कियों के बाहर फैल चुकी थी, जबकि डब्बे के अंदर हर चेहरा खामोश था, मगर खामोशी के पीछे कई नजरें जाग रही थीं। सामने बैठे दो नौजवान काफी देर से चोरी चोरी मीरम को देख रहे थे। पहले इन्होंने सिर्फ शक की निगाह डाली, फिर एक दूसरे की तरफ देखा, फिर हल्का सा मुस्कुराए। मीरम ने नजरें झुका ली। इसने जरा सा पहलू बदला ही था कि सीने पर लिपटा कपड़ा मामूली सा ढीला हो गया। अगले लम्हे इसके जिस्म का वो उभार लम्हा भर के लिए नुमाया हुआ, जिसे वो कई घंटों से छुपाने की कोशिश कर रही थी। दोनों नौजवानों की आंखों में फौरन एक चमक उभरी। एक ने दूसरे को कोहनी मारी, दूसरे ने मायने खेज अंदाज में सर हिलाया। फिर इनमें से एक अपनी नशिस्त से उठा और आहिस्ता आहिस्ता इनकी तरफ बढ़ने लगा। मीरम का दिल जिसे सीने से निकलने को था, वो भी कपड़ा दुरुस्त करने वाली थी कि अचानक इस नौजवान ने इसकी कलाई मजबूती से पकड़ ली। ओए! इसके होंठों पर खतरनाक से मुस्कुराहट फैल गई। तो औरत है ना, मर्द बनने का ड्रामा क्यों कर रही है?
मीरम का पूरा वजूद कांप उठा, मगर अगले लम्हे इसने झटके से अपना हाथ छुड़ाया और फौरन आवाज भारी करते हुए बोली, दिमाग खराब है तुम्हारा, हाथ मत लगाओ मुझे। वो हंसा, आवाज बदल लेने से कोई मर्द नहीं बन जाता। मैंने कहा है ना मैं मर्द हूं, कहां से औरत लग रहा हूं तुम्हें? इसने गुस्से का भरपूर तासुर देने की कोशिश की, मगर इसकी आंखों में तैरता खौफ इसके अल्फाज का साथ नहीं दे पा रहा था। वो नौजवान एक कदम और करीब आया, फिर मास्क क्यों नहीं उतारते? मीरम के लब खुश्क हो गए। इसने जवाब नहीं दिया। सामने बैठे वो संजीदा शख्स खामोशी से आईपैड बंद कर चुका था। इसकी नजरें पूरी तरह इस मंजर पर जमी हुई थीं। चेहरे पर अब वो बेनियाजी नहीं थी जो चंद लम्हे पहले थी। मीरम वापस अपनी जगह पर बैठती कि अचानक सामने खड़े नौजवान ने इसके कमीज के अंदर से नजर आता हुआ कपड़ा पूरी कुव्वत से खींच लिया था। कपड़ा इसके हाथ में आ गया और मीरम के वजूद में जैसे बिजली दौड़ गई। वो एक दिल खराश चीख के साथ अपनी नशिस्त से उठ खड़ी हुई और दोनों बाजू सीने पर लपेट लिए। ये अमल इसके लिए हैरत अंगेज था। हाथ मत लगाओ मुझे। इसकी आवाज कांप रही थी, मगर आंखों में खौफ के साथ गुस्सा भी साफ दिखाई दे रहा था। इस शोर से शराब साहब हड़बड़ाकर जाग उठे। चंद लम्हे इन्हें कुछ समझ ही ना आया, लेकिन जब सामने का मंजर देखा तो इनके चेहरे का खून नुचड़ गया। वो घबरा कर उठने लगी, मगर कमजोर जिस्म ने साथ न दिया। मेरी बेटी। इनके होंठ लड़से, मगर आवाज गले में अटक गई। मीरम ने खुद को समेटते हुए एक कदम पीछे हटाया और भारी सांस लेते हुए बोली, क्या बदतमीजी है ये? दूर रहो मुझसे। मैं औरत बनकर सफर करूं या मर्द बनकर, ये मेरी अपनी जिंदगी है, मेरा फैसला है। तुम कौन होते हो मुझ पर हुक्म चलाने वाले? इसकी बात खत्म हुई थी कि सामने खड़ा एक नौजवान तंजिया कहका लगाकर बोला, ओह समझा, ये इन्हीं औरत मार्च वालियों में से लगती है, वही जो सड़कों पर खड़ी होकर बड़े बड़े नारे लगाती हैं, मर्दों से आगे निकलना चाहती हैं। आज जरा इसका गुरूर भी देख लेते हैं। दूसरे ने हंसते हुए हाथ बढ़ाया और एक झटके से इसके सर से एक कैप खींच ली। कैप के साथ विग भी नीचे आ गिरी। अगले लम्हे इसके लंबे घने स्याह बाल कंधों से फिसलते हुए कमर तक बिखर गए थे। डब्बे में जैसे एक लम्हे को सांस रुक गई। अभी मीरम संभल भी नहीं पाई थी कि तीसरे ने इसके चेहरे से मास्क नोच कर दूर फेंक दिया। इसका चेहरा सबके सामने आ चुका था। खौफ से सफेद पड़ा हुआ वो चेहरा अपनी बेहद खूबसूरती के बावजूद बेबस दिखाई दे रहा था। कई नजरें एक साथ इस पर जम गईं। किसी के चेहरे पर हैरत थी, किसी पर हवस भरी मुस्कुराहट। वो दोनों नौजवान एक दूसरे को देखकर हंसने लगे। एक ने जुबान फेरते हुए कहा, वाह, आज तो किस्मत खुल गई, रात का इंतजाम खुद चलकर हमारे पास आ गया। दूसरे ने आगे बढ़कर इसकी कलाई मजबूती से पकड़ी। चल पिछले डब्बे में चलते हैं। मीरम ने पूरी ताकत से हाथ छुड़ाने की कोशिश की। छोड़ो मुझे, अल्लाह के लिए छोड़ दो। शराब साहब बेबसी से उठने की कोशिश करते हुए चीखे, कोई है? मेरी बच्ची को छोड़ दो। मगर इनकी कमजोर आवाज इस हुजूम में दबकर रह गई। इस्लाम एक जोरदार मुक्का कलाई पकड़ने वाला नौजवान के मुंह पर पड़ा। वो सीधा पीछे उछला और बर्थ से टकराता हुआ नीचे जा गिरा। किसी को संभलने का मौका ही न मिला था कि दूसरा हमलावर पलटा, मगर इसके जबड़े पर भी इतना सख्त घौंसा पड़ा कि वो दर्द से कराहता हुआ फर्श पर बैठ गया। पूरे डब्बे में खामोशी छा गई। सबकी नजरें एक ही सिमत उठ गईं। सामने वही खामोश नौजवान खड़ा था जो सफर शुरू होने से अब तक एक लफ्ज नहीं बोला था। इसके चेहरे पर ना गुस्सा था ना बेचैनी, सिर्फ ठंडी मगर खतरनाक संजीदगी थी। इसने एक लम्हे के लिए दोनों जख्मी नौजवानों को देखा। किसी और को भी शौक है। इसकी आवाज बुलंद नहीं थी, मगर ऐसी थी कि पूरा डब्बा साकित हो गया। किसी ने जवाब देने की हिम्मत ना की। इसने आहिस्तगी से अपने कंधों पर रखी, मर्दाना चादर उतारी, मीरम के करीब आया, मगर नजरें झुकाए रखी ताकि वो मजीद घबरा ना जाए। फिर खामोशी से चादर इसके सर और कंधों पर डाल दी। अपने आप को ढांप लीजिए, बस यही एक जुमला कहा। मीरम के कांपते हाथ फौरन चादर को मजबूती से लपेटने लगे। इसकी आंखों से आंसू मुसलसल बह रहे थे। वो सर झुकाए वापस अपने बाप के पहलू में आकर बैठ गई और सिसकियां दबाने लगी।
شیراز صاحب کی آنکھیں بھی نم تھیں، انہوں نے لرزتے ہاتھ جوڑ دیے۔ بیٹا اللہ تمہیں سلامت رکھے، اگر آج تم نہ ہوتے۔ وہ نوجوان فوراً ان کے ہاتھ تھام کر نیچے کر گیا۔ ایسا نہ کیجیے بابا جی، ایسا صرف اتنا کہا اور خاموشی سے ان دونوں کے سامنے والی نشست پر بیٹھ گیا تھا۔ اس کی موجودگی کافی تھی، چند لمحے پہلے جو نظریں میرم کا تعاقب کر رہی تھیں، اب کوئی مرد ہمت کر کے اس کی طرف دیکھ بھی نہیں پا رہا تھا، اور ڈبے پر ایسی خاموشی چھا گئی تھی جیسے ابھی بھی وہاں سے خطرناک طوفان گزر کر گیا ہو۔ ٹرین کے پہیے آہستہ آہستہ رکے تو کراچی اسٹیشن کی ہلچل کھڑکیوں سے اندر اترنے لگی۔ مسافر جلدی جلدی اپنا سامان سمیٹنے لگے۔ میرم نے خاموشی سے چادر دوبارہ سر پر درست کی، اپنے بال پوری طرح چھپا لیے اور باپ کی طرف جھکی۔ ابا آہستہ سے اٹھے، میں ہوں نا۔ شیراز صاحب نے کمزور سی مسکراہٹ دی اور اس کے کندھے کا سہارا لیتے ہوئے نیچے اتر آئے۔ چند قدم چلنے کے بعد وہ دونوں ایک خالی بینچ پر بیٹھ گئے۔ لمبے سفر نے دونوں کو بری طرح تھکا دیا تھا۔ شیراز صاحب نے گہری سانس لی اور دھیرے سے بولے، بیٹا اب آگے کیا کرنا ہے؟ ہمارے پاس اتنے اضافی پیسے نہیں کہ کسی ہوٹل میں کمرہ لے سکیں۔ میرا خیال ہے سیدھا ہسپتال چلتے ہیں، اگر مجھے داخل کر لیا گیا تو تم بھی میرے ساتھ وہیں رہ جانا۔ فضول خرچہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، اللہ جانے علاج میں کتنے پیسے لگ جائیں۔ میرم نے سر پر رکھی چادر کو سنبھالا، پھر ان کے قریب ہو کر نرم لہجے میں بولی، اب آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، مگر ہر ہسپتال مریض کے ساتھ تیماردار کو 24 گھنٹے رکنے کی اجازت نہیں دیتا۔ پھر آپ نے اتنا لمبا سفر کیا، آپ کو پہلے آرام کی ضرورت ہے۔ اس حالت میں سیدھا ایمرجنسی پہنچ گئے تو آپ مزید تھک جائیں گے۔ شیراز صاحب نے فوراً نفی میں سر ہلایا، نہیں، میں تمہیں 1 روپیہ بھی فضول خرچ نہیں کرنے دوں گا۔ ہم یہاں سیر کرنے نہیں آئے، علاج کروانے آئے۔ دل کا مسئلہ مذاق نہیں ہوتا، ڈاکٹر نے پہلے کہا تھا کہ مزید تاخیر مناسب نہیں۔ اگر اینجیوگرافی یا کوئی بڑا پروسیجر کرنا پڑ گیا تو ہر روپیہ کام آئے گا۔ میرم نے ان کا ہاتھ تھام لیا، میں سمجھتی ہوں ابا، لیکن چند گھنٹے آرام کر لینے سے پیسے ضائع نہیں ہوتے، طاقت واپس آ جاتی ہے۔ نہیں بیٹا، وہ بات مکمل بھی نہ کر پائے تھے کہ ان دونوں کے پیچھے سے ایک پرسکون مگر واضح آواز ابھری، اگر آپ دونوں کو مناسب لگے تو میرے گھر چل سکتے ہیں۔ دونوں چونک کر پلٹے۔ سامنے وہی نوجوان کھڑا تھا جو ٹرین میں ان کے لیے ڈھال بن گیا تھا۔ ان کے ہاتھ جیبوں میں تھے اور چہرے پر وہی سنجیدگی تھی۔ میرا گھر کافی بڑا ہے، آپ دونوں آرام سے رہ سکتے ہیں، جب تک علاج مکمل نہ ہو جائے اسے اپنا ہی گھر سمجھیں، اور اس کے بدلے مجھے کسی قسم کے پیسے بھی نہیں چاہیے۔ شیراز صاحب فوراً کھڑے ہونے لگے مگر کمزوری کے باعث دوبارہ بیٹھ گئے۔ انہوں نے شرمندگی سے کہا، نہیں بیٹا، تم نے پہلے ہمارے لیے بہت کچھ کیا ہے، ہم مزید بوجھ نہیں بن سکتے، تمہارا یہ احسان بھی زندگی بھر نہیں بھولیں گے۔ نوجوان کے ہونٹوں پر ہلکی سے مسکراہٹ آئی۔ احسان؟ آپ مجھے شرمندہ کر رہے ہیں بابا جی، آپ لاہور سے کراچی آئے ہیں، اس شہر میں آپ مہمان ہیں، اور مہمان کی خدمت احسان نہیں ذمہ داری ہوتی ہے۔ اس نے ایک لمحے کے لیے میرم کی طرف دیکھا، پھر نظریں ہٹا لیں، اور آپ کے ساتھ آپ کی بیٹی بھی ہے۔ ایسے حالات میں انہیں لے کر سڑکوں پر رہنا یا جگہ جگہ پریشان پھرنا مناسب نہیں۔ شیراز صاحب خاموش ہو گئے، انہوں نے سوالیہ نظروں سے میرم کو دیکھا۔ میرم نے چند لمحے سوچا، پھر آہستگی سے سر ہلا دیا۔ اس کی آنکھوں میں اب بھی احتیاط تھی، مگر اس نوجوان کے رویے میں اب تک کوئی ایسی بات نہیں تھی جس سے خوف محسوس ہوتا۔ شیراز صاحب نے دھیرے سے کہا، بیٹا میں اصل میں آغا جان ہسپتال آیا ہوں، کئی مہینوں سے سینے میں شدید درد رہتا ہے، سانس بھی جلد پھول جاتا ہے، لاہور کے ڈاکٹر نے کہا کہ دل کی شریانوں کا مکمل معائنہ ضروری ہے، اس لیے یہاں بھیجا ہے۔ نوجوان نے پوری توجہ سے ان کی بات سنی۔ آپ نے اپنی تمام رپورٹ ساتھ رکھی ہیں؟ جی سب فائل میں موجود ہیں۔ بہت اچھا، پہلے آپ آرام کریں گے، پھر سکون سے رپورٹس دیکھیں گے، اور اس کے بعد ہسپتال چلیں گے۔ تھکے ہوئے جسم کے ساتھ فیصلے کرنا اکثر مشکل ہو جاتا ہے۔ اس نے اطمینان سے کہا، فکر نہ کریں، جہاں تک میرے بس میں ہوا میں آپ کی ہر ممکن مدد کروں گا۔ شیراز صاحب کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ اللہ تمہیں خوش رکھے بیٹا، آج کل اپنے بھی اتنا ساتھ نہیں دیتے جتنا تم نے دی ہے۔ نوجوان نے صرف اتنا کہا، دعا دے دیجیے، وہی کافی ہے۔ پھر اس نے ان کے ہاتھ سے بیگ اٹھایا اور اسٹیشن کے باہر کی طرف اشارہ کیا۔
मेरी गाड़ी बाहर खड़ी है, आइए पहले आप दोनों को आराम करवा देते हैं, बाकी बातें बाद में होती रहेंगी। मीरम ने खामोशी से अपने बाप का बाजू थामा और तीनों आहिस्ता आहिस्ता स्टेशन के दरवाजे की तरफ बढ़ गए थे, जहां एक अनजान शहर में शायद इनके लिए किस्मत का नया दरवाजा खुलने वाला था। रात के तकरीबन 8 बज रहे थे। मीरम ने गेस्ट रूम का दरवाजा आहिस्ता से बंद किया ताकि शहराज साहब की नींद खराब न हो। लंबे सफर और बीमारी ने इन्हें बेहद थका दिया था। वो खामोश कदमों से राहदारी पार करती हुए मरकजी हॉल में आ गई। ये घर किसी आम आदमी का नहीं लगता था। हर चीज में नफासत और सादगी एक साथ मौजूद थी। इसने बेख्तियार अपनी ओढ़ी हुई चादर को जरा और संभाल लिया। अब इसने मर्दाना लिबास बदलकर सादा सफेद फ्रॉक और कैपड़ी पहन ली थी, मगर सर अब भी ऐसे चादर से ढका हुआ था। वो अभी इधर उधर देख रही थी कि सामने वाले दरवाजे से वही नौजवान अंदर दाखिल हुआ। सफेद शलवार कमीज में इसकी शख्सियत पहले की तरह बावकार दिखाई दे रही थी। इसने मीरम को देखा तो सीधा इसकी तरफ बढ़ाया। अस्सलाम वालेकुम। मीरम ने धीरे से जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम। वो चंद कदम के फासले पर रुका। उम्मीद है आराम मिल गया होगा, खाना खा लिया आप लोगों ने? किसी चीज की जरूरत तो नहीं पड़ी? मीरम ने चलना में इसी खामोशी से देखा, फिर आहिस्ता से बोली, एक सवाल पूछ सकती हूँ? जी जरूर। आप हमारी इतनी मदद क्यों कर रहे हैं? इसके लहजे में तशक्कुर से ज्यादा खौफ था। देखें, अगर आप कोई धोखेबाज हैं, यह सबके पीछे कोई मकसद है, तो खुदा के लिए हमारे साथ ऐसा कुछ मत कीजिएगा। मेरे पास मेरे बीमार बाप के अलावा कोई नहीं है। मेरी वालदा कई साल पहले इंतकाल कर चुकी हैं। कोई भाई भी नहीं। मैं तो पूरा रास्ता डरती रही हूँ कि एक अकेली लड़की इतना लंबा सफर कैसे करेगी, इसलिए मजबूर होकर लड़कों का रूप इख्तियार किया। वो खामोशी से इसकी पूरी बात सुनता रहा, फिर हल्की से मुस्कुराहट इसके लबों पर आई। मोहतरमा, सबसे पहले तो इत्मीनान रखें, मैं ना कोई ठग हूं, ना किसी किस्म का स्कैम। ऐसे अपना पर्स मेज पर रखा और पुरसकून लहजे में बोला, मैं डॉक्टर हूँ, आगाजान अस्पताल में कार्डियोथोरेसिक यूनिट से वाबस्ता हूँ। मीरम की आंखें बेख्तियार फैल गईं। आप डॉक्टर हैं? जी, और शायद इसलिए मैं ट्रेन में पहली नजर में समझ गया था कि आप औरत हैं। वो हल्का सा मुस्कुराया। आम आदमी शायद लिबास देखता है, मगर एक डॉक्टर की नजर अक्सर जिस्मानी साख पर चली जाती है। आपने खुद को काफी हद तक छुपा लिया था, लेकिन मुकम्मल तौर पर नहीं। मीरम चंद लम्हे खामोश रही, फिर आहिस्तगी से सामने वाले सोफे पर बैठ गई। बराए करम बैठकर बात करते हैं। डॉक्टर भी सामने बैठ गया। आप अपने वालिद के बारे में तफसील से बताइए। मीरम ने गहरा सांस लिया। अब्बा को तकरीबन 8 महीने से सीने में शदीद दर्द रहता है। शुरू में वो बर्दाश्त करते रहे, फिर सांस फूलने लगा। कभी चंद कदम चलते हैं तो रुक जाते हैं। 2 मर्तबा बेहोश भी हुए। लाहौर में टेस्ट करवाए तो डॉक्टर ने कहा कि दिल की शरेयानों में मसला हो सकता है। बेहतर इलाज के लिए हमें कराची भेज दिया। डॉक्टर जाजिम ने संजीदगी से सर हिलाया कि एंजियोग्राफी हुई है, नहीं सिर्फ इब्तदाई टेस्ट और इको हुआ था। ठीक है, पहले मुकम्मल मुआयना होगा, फिर एंजियोग्राफी की जाएगी। इसके बाद वाज़ेह होगा कि सिर्फ दवा काफी है, स्टंट डालना होगा या बाईपास सर्जरी की जरूरत है। दिल के मरीज में जल्दबाजी भी नुकसान देती है और गैर जरूरी ताखीर भी। मीरम पूरी तवज्जो से इसकी बात सुन रही थी। क्या वो ठीक हो जाएंगे? इसने चंद लम्हे सोचकर जवाब दिया, मैं झूठी तसल्ली नहीं देता, लेकिन एक बात यकीन से कह सकता हूँ, अगर वक्त जाया ना किया जाए तो बहुत अच्छे इम्कानात मौजूद हैं। मीरम की नम आंखों में पहली बार उम्मीद की हल्की सी रोशनी उतरी। फिर डॉक्टर जाजिम ने कदरे संजीदा लहजे में कहा, अलबत्ता एक बात पहले वाज़ेह कर दूं, अगर मामला सर्जरी तक गया तो इलाज काफी महंगा होगा। मीरम ने फौरन सर हिलाया, इसकी फिक्र न करें, हमारे पास पैसे मौजूद हैं। हमने लाहौर में अपना आबाई घर बेच दिया था। मुझे पहले ही अंदाजा था कि इलाज पर बहुत खर्च आएगा, इसलिए तमाम रकम मेरे बैंक अकाउंट में महफूज है। मुझे सिर्फ अपने अब्बा की जिंदगी चाहिए। डॉक्टर जाजिम ने इत्मीनान का सांस लिया। बहुत अच्छा फैसला किया आपने। फिर कल सुबह हम अस्पताल चले गए। मैं खुद आपके वालिद का केस देखूंगा। जरूरी टेस्ट फौरी शुरू करवा दूंगा जब तक इलाज मुकम्मल नहीं होता। आप दोनों इसी घर में रहेंगे, इस बारे में मजीद बहस नहीं होगी। मीरम की आंखें भर आईं। मैं आपका ये एहसान कभी नहीं भूल सकूंगी। शायद अल्लाह ने ही आपको हमारी मदद के लिए भेजा है। जाजिम ने नफी में सर हिलाया। एहसान तब होता है जब इंसान किसी पर बोझ डाले।
آپ اس وقت میرے مہمان ہیں، بس اتنی سی بات ہے۔ میرم نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ پہلی بار سکون کا سانس لیا، پھر دھیرے سے بولی، ایک بات پوچھوں؟ جی۔ آپ کا نام کیا ہے؟ وہ چند لمحے خاموش رہا، پھر نہایت سادہ انداز میں بولا، میں ڈاکٹر جازم خان ہوں۔ ڈاکٹر جازم خان؟ اس نے جیسے نام ذہن میں محفوظ کر لیا، پھر احترام سے سر ہلایا۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ اتنا کہہ کر وہ آہستہ آہستہ سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی۔ جازم وہیں کھڑا رہا، اس کی نظریں چند لمحوں تک میرم کی جاتی ہوئی پشت پر ٹھہری رہیں، پھر اس نے دھیرے سے نظریں جھکا لیں، جیسے خود کو یاد دلا رہا ہو کہ اب اس کے سامنے صرف ایک مریض کا خاندان نہیں، بلکہ ایک ایسی ذمہ داری کھڑی ہے جسے تقدیر خود اس کے دروازے تک لے آئی ہے۔ صبح کی نرم روشنی کھڑکیوں سے اندر اتر آئی تھی۔ میرم گیسٹ روم سے نکل کر سیدھی کچن میں آ گئی۔ وہ کسی پر بوجھ بننا نہیں چاہتی تھی، اس نے خاموشی سے ناشتے کی تیاری شروع کر دی۔ چند انڈے ابال لیے، چائے چڑھا دی اور پلیٹ میں ڈبل روٹی رکھ دی۔ اس کی تمام توجہ اپنے بیمار باپ پر تھی کہ انہیں وقت پر دوا بھی دینی تھی۔ ابھی وہ چائے کپ میں انڈیلی رہی تھی کہ کچن کا دروازہ کھلا اور درمیانی عمر کی ایک ملازمہ اندر داخل ہوئی۔ اس نے میرم کو دیکھا تو حیرت سے اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ ارے تم کون ہو؟ نئی ملازمہ ہو کیا؟ میرم چونک کر اس کی طرف مڑی۔ جی نہیں۔ ملازمہ نے لمبی سانس بھری، مجھے تو پہلے ہی شک تھا۔ بڑے صاحب میرے کام سے خوش نہیں تھے، اب ایک اور ملازمہ رکھ لی۔ چلو خیر، قسمت اپنی اپنی ہوتی ہے۔ میرم نے فوراً نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، آپ غلط سمجھ رہی ہیں، میں یہاں ملازمہ نہیں ہوں، ہم لوگ مہمان ہیں۔ عورت نے جیسے اس کی بات سنی نہ ہو، وہ اسے اوپر سے نیچے تک دیکھنے لگی، پھر آنکھیں سکیڑ کر بولی، مہمان؟ صاحب کے گھر میں ایک جوان لڑکی مہمان؟ یہ بات کچھ ہضم نہیں ہو رہی۔ وہ ذرا اور قریب آئی اور آہستہ سے بولی، سچ سچ بتاؤ، کہیں تم صاحب کی محبوبہ تو نہیں؟ میرم کے چہرے پر فوراً گھبراہٹ آ گئی۔ استغفر اللہ، آپ کیسی باتیں کریں، میں نے کہا نا میں صرف مہمان ہوں، میرے والد بیمار ہیں، اسی وجہ سے وہ اپنی بات مکمل بھی نہ کر پائی تھی کہ باہر سے ایک بلند اور باوقار نسوانی آواز گونجی، کہاں مر گئے سب ملازم؟ کوئی ہے اس گھر میں یا نہیں؟ جازم کو اطلاع دو، ہم آ گئے ہیں۔ ملازمہ کے چہرے کا رنگ یکدم اڑ گیا۔ یا اللہ خیر، وہ ہڑبڑائی، جس بات کا ڈر تھا وہی ہو گیا۔ بڑی بیگم صاحبہ آ گئیں، اب آج پورا گھر سر پر اٹھا لیں گی، یہ کہہ کر وہ جلدی سے بھاگ گئی۔ میرم نے بے اختیار ایک گہرا سانس لیا، پھر ہاتھ صاف کرتے ہوئے وہ بھی کچن سے باہر آ گئی۔ مرکزی ہال میں ایک باوقار عمر رسیدہ خاتون کھڑی تھی، سفید لباس، نفیس دوپٹہ، ہاتھ میں چھڑی اور چہرے پر ایسی روبدار سنجیدگی کہ آس پاس کھڑے ملازم نظریں تک اٹھانے کی ہمت نہیں کر رہے تھے۔ اتنی دیر کیوں لگائی سامان لانے میں؟ وہ ایک ملازم پر برسی۔ میں نے تم لوگوں کو تنخواہ آرام کرنے کی نہیں دی۔ ملازم سر جھکائے معذرت کر رہا تھا۔ اس دوران ان کی نظر میرم پر جا ٹھہری۔ چند لمحے وہ خاموشی سے اسے دیکھتی رہیں، پھر انگلی سے اشارہ کیا، ادھر آؤ لڑکی۔ میرم کا دل زور سے دھڑکا، وہ آہستہ آہستہ ان کے قریب جا کر رک گئے۔ بزرگ خاتون نے سنجیدہ لہجے میں پوچھا، تمہارے گھر والوں نے تمہیں آداب نہیں سکھائے؟ بڑے سامنے ہوں تو پہلے سلام کیا جاتا ہے۔ میرم جیسے چونک گئی، وہ فوراً بولی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ پھر میرم نے جلدی سے وضاحت دی، لیکن میں ملازمہ نہیں ہوں۔ اس کی آواز میں صاف گھبراہٹ تھی، جیسے ڈر ہو کہ کہیں اسے بھی ڈانٹ نہ پڑ جائے۔ بزرگ خاتون نے بھویں سکیڑ لی۔ اچھا، پھر کون ہو تم؟ وہ جواب دینے والی تھی کہ پیچھے سے مانوس آواز سنائی دی، دادی جان۔ دونوں نے ایک ساتھ مڑ کر دیکھا۔ ڈاکٹر جازم تیز قدموں سے اندر آ رہا تھا۔ سامنے اپنی دادی کو دیکھ کر اس کے چہرے پر حیرت ابھری، مگر اگلے لمحے وہ مسکراتے ہوئے ان کے قریب آیا اور محبت سے انہیں گلے لگا لیا۔ نور جہاں بیگم نے فوراً اسے خود سے الگ کیا اور سر پر ہلکی سی چپت لگا دی۔ ہٹو ذرا، بڑا لاڈ دکھانے والے، کب سے تمہیں فون کر رہی ہوں مگر جناب کو فرصت ہی نہیں ملے۔ ایسا بھی کیا مصروف ہو گئے ہو کہ اپنی دادی کو بھول بیٹھے؟ جازم ہنس پڑا۔ بس دادی جان، جان بخشیے، پہلے آپ آرام سے بیٹھ تو جائیں، پھر جتنی مرضی ڈانٹ لیجیے گا، میں کہیں نہیں بھاگ رہا، میں تمہیں چھوڑنے والی نہیں ہوں، انہوں نے مصنوعی ناراضگی سے کہا، پھر اچانک میرم کی طرف اشارہ کیا۔ اور یہ لڑکی؟
یہ کہتی ہے ملازمہ نہیں ہے تو پھر کون ہے؟ جازم کی نظریں خاموشی سے ایک لمحے کے لیے میرم پر ٹھہری، پھر نہایت سنجیدگی سے بولا، دادی جان، یہ ہماری مہمان ہے، ان کے والد کی طبیعت خراب ہے، علاج کے لیے آئے ہیں، باقی باتیں میں آپ کو تفصیل سے بتا دوں گا۔ پھر ایسے نرمی سے میرم کی طرف دیکھا، آپ اپنے والد کے پاس چلی جائیں، تقریباً 1 گھنٹے بعد ہم ہسپتال کے لیے نکلیں گے۔ میرم نے دھیرے سے سر ہلایا، میں نے ناشتہ تیار کیا، اگر اجازت ہو تو پہلے وہ لے جاؤں؟ جی ضرور، جازم نے مختصر سا جواب دیا، آپ بابا جی کو وقت پر دوا بھی دے دیجیے۔ ٹھیک ہے، میرم پلٹی اور دوبارہ کچن کی طرف بڑھ گئی، جبکہ جازم نے آگے بڑھ کر نورجہاں بیگم کا ہاتھ تھاما۔ آئیے دادی جان، پہلے آپ میرے کمرے میں چلیں، سفر کی تھکن بھی اتار لیجیے، پھر آرام سے بات کرتے ہیں۔ نورجہاں بیگم جاتے جاتے ایک بار پھر پلٹ کر میرم کو غور سے دیکھ گئے، مگر اس بار ان کی نظروں میں ڈانٹ سے زیادہ تجسس تھا، اور جازم خاموشی سے انہیں اپنے ساتھ اوپر لے گیا، اس بات سے انجان کہ اس کی دادی نے ایک لمحے میں کیا فیصلہ کر لیا ہے۔ جازم نے کمرے کا دروازہ بند کیا، اپنی دادی کا پرس ایک طرف رکھا اور انہیں آہستگی سے صوفے پر بٹھا دیا، پھر خود ہی ان کے برابر میں بیٹھ گیا۔ پہلے پانی پی لیجئے، پھر آرام سے ڈانٹ لیجئے گا۔ نورجہاں بیگم نے پانی کا گلاس تو ہاتھ میں لیا، مگر اسے پینے کے بجائے اپنے پوتے کو گھورنے لگی۔ تم سمجھتے ہو میں یہاں تمہارا چہرہ دیکھنے شوق سے آئی ہوں؟ جازم نے ہونٹ بھینچ کر مسکراہٹ دبائی، نہیں، مجھے اندازہ آپ حساب برابر کرنے آئی ہیں۔ بالکل، انہوں نے فوراً جواب دیا۔ تم حویلی سے نکلے اور پھر پلٹ کر دیکھنا بھی گوارا نہ کیا۔ کتنی مرتبہ فون کیا، کتنی دفعہ کہا ایک چکر لگا جاؤ، اپنے لوگوں سے مل لو، مگر جناب ڈاکٹر صاحب کے پاس وقت ہی نہیں۔ ایسا کیا رشتہ توڑا ہے تم نے کہ اب بھی تمہارے لیے ہم غیر ہو گئے؟ جازم کے چہرے کی مسکراہٹ آہستہ آہستہ ماند پڑ گئی۔ دادی جان نہیں، آج مجھے بولنے دو، انہوں نے بات کاٹ دی۔ تمہاری ماں نے تمہیں جنم دیا اور اسی لمحے دنیا سے چلی گئی، تم نے اس کا چہرہ تک نہیں دیکھا، پھر ہم نے اپنی ان بوڑھی ہڈیوں پر تمہیں پالا، ہر خوشی دی، ہر ضد پوری کی، اب بڑھاپے میں اتنا بھی حق نہیں رہا کہ تم مہینوں بعد آ کر ہمارا حال پوچھ لو۔ چند لمحوں تک کمرے میں خاموشی رہی۔ جازم نے ان کا ہاتھ اپنے ہاتھ پہ لیا۔ آپ ہی کیوں بھول جاتی ہیں کہ میں نے آپ سے کتنی بار کہا تھا کہ میرے ساتھ آ جائیں، یہ گھر بھی آپ کا ہے، مگر ہر بار آپ نے یہی کہا میں حویلی چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی۔ اب اگر آپ وہاں رہنا چاہتی ہیں تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ نورجہاں بیگم نے فوراً ہاتھ کھینچ لیا، میں اس لیے نہیں آئی کہ تمہارا گھر ہے، میرا گھر تو حویلی ہے، اور ویسے بھی تمہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ جازم نے ہلکی سی سانس بھری، فرق پڑتا ہے، بہت پڑتا ہے، لیکن میرا پیشہ ایسا ہے کہ میں ہر ہفتے اتنا لمبا سفر نہیں کر سکتا۔ ایک ڈاکٹر صرف اپنی زندگی نہیں جیتا، اس کے ساتھ درجنوں مریضوں کی زندگیاں بھی جڑی ہوتی ہیں، کبھی ایمرجنسی، کبھی سرجری، کبھی رات بھر ڈیوٹی، سب چھوڑ کر بار بار جانا ممکن نہیں ہوتا۔ نورجہاں بیگم نے مصنوعی خفگی سے منہ دوسری طرف پھیر لیا۔ اچھا بس، اب ہمیں اپنے ڈگری نہ سمجھاؤ، یہ سب مریضوں کو جا کر سنانا۔ جازم بے اختیار ہنس پڑا۔ جی بہتر، آپ کو نہیں سناتا۔ وہ اچانک پلٹی اور آنکھیں سکیڑ کر بولی، اچھا یہ بتاؤ وہ لڑکی کون ہے؟ جازم نے ایک لمحے کو ان کی طرف دیکھا، پھر پرسکون انداز میں جواب دیا، لاہور کی رہنے والی ہے، میں ہسپتال کے ایک سرکاری دورے پر لاہور گیا ہوا تھا، واپسی پر فلائٹس منسوخ ہو گئیں، اس لیے ٹرین سے آنا پڑا، وہیں اس سے اور اس کے والد سے ملاقات ہوئی، دونوں بہت مشکل میں تھے، راستے میں کچھ لوگ انہیں تنگ کر رہے تھے، پھر معلوم ہوا کہ ان کے والد دل کے مریض ہیں اور علاج کے لیے میرے ہسپتال آ رہے ہیں، ان کے لیے میں انہیں یہاں لے آیا۔ نورجہاں بیگم نے خاموشی سے پوری بات سنی، پھر ہلکی سی مسکراہٹ ان کے ہونٹوں پر آ گئی۔ لڑکی تو بہت خوبصورت ہے، غور سے دیکھا تم نے؟ جازم نے ہاتھ ماتھے پر مارا۔ دادی جان؟ کیا دادی جان؟ میں نے کوئی غلط بات کی؟ خبردار جو آپ نے آگے کوئی منصوبہ بنایا۔ میرا فی الحال شادی کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ نورجہاں بیگم نے ناک چڑھا لی۔ ارادہ نہیں ہے تو بنا لو، عمر بھی ہو رہی ہے تمہاری، بس کریں۔ وہ ہنستے ہوئے بولا، میں بھی صرف اپنے مریضوں سے شادی کیے بیٹھا ہوں، میں دیکھ لوں گی تمہیں۔ انہوں نے انگلی اٹھا کر کہا، ویسے لڑکی مجھے بہت پسند آئی ہے، ادب بھی ہے، حیا بھی ہے، بات کرنے کا سلیقہ بھی۔ جازم نے نفی میں سر ہلایا اور اٹھ کھڑا ہوا۔
آپ باز نہیں آئیں گے نا؟ ہرگز نہیں۔ اچھا پھر ایک کام کریں، مجھے ڈانٹنے کی بجائے ذرا اپنے پوتے کا بھی خیال کر لیا کریں۔ دیکھیں کتنا کمزور ہو گیا ہوں۔ اس نے معصوم سا چہرہ بنایا۔ نور جہاں بیگم نے ایک نظر اسے دیکھا، پھر زور سے ہنس پڑی۔ کمزور تم؟ میری جدائی نے تو تمہیں الٹا پہلے سے زیادہ تندرست کر دی ہے۔ آئینہ دیکھا ہے کبھی؟ جازم بھی ہنسے بغیر نہ رہ سکا۔ آپ سے بحث میں جیتنا ممکن ہی نہیں، یہ کہہ کر وہ تولیا اٹھاتے ہوئے واش روم کی طرف بڑھ گیا تھا، جبکہ نور جہاں بیگم مسکراتے ہوئے سے جاتے دیکھتی رہی۔ ان کے چہرے پر ناراضگی اب بھی تھی، مگر اس ناراضگی کے پیچھے برسوں پرانا بے لوث پیار صاف جھلک رہا تھا۔ کچھ گھنٹے بعد ڈاکٹر جازم اپنی میز کے سامنے رکھی رپورٹس ایک ایک کر کے خاموشی سے دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے کی سنجیدگی ہر گزرتے لمحے کے ساتھ بڑھتی جا رہی تھی۔ سامنے والی کرسی پر میرم دونوں ہاتھ مضبوطی سے آپس میں جوڑے بیٹھی تھی۔ اس کی نظریں بار بار جازم کے چہرے پر اٹھتی اور پھر خوف سے جھک جاتی۔ آخر کار جازم نے فائل بند کی، چند لمحے خاموش بیٹھا رہا، جیسے الفاظ کا انتخاب کر رہا ہو۔ پھر اس نے دھیرے سے کہا، میرم۔ اس کی آواز سن کر میرم فوراً سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ جی ڈاکٹر۔ جازم نے گہری سانس لی۔ میں آپ سے کوئی بات چھپا کر جھوٹی تسلی نہیں دینا چاہتا۔ آپ کے والد کی رپورٹس ہماری توقع سے زیادہ تشویشناک آئی ہیں۔ اینجیوگرافی میں واضح ہوا ہے کہ دل کی 3 اہم شریانوں میں شدید رکاوٹ موجود ہے۔ ایک شریان تقریباً مکمل بند ہو چکی ہے، جبکہ باقی 2 میں بھی خون کی روانی بہت محدود رہ گئی ہے۔ اسی وجہ سے انہیں سینے میں درد، سانس پھولنے اور کمزوری کی شکایت بڑھتی جا رہی تھی۔ میرم کا چہرہ لمحوں میں سفید پڑ گیا۔ اس کے خشک ہونٹ بامشکل ہلے۔ یعنی صرف دواؤں سے مسئلہ حل نہیں ہوگا؟ جازم نے نہایت نرمی سے جواب دیا۔ ان کے لیے جلد از جلد بائی پاس سرجری ضروری ہے۔ اگر مزید تاخیر کی گئی تو دل کا بڑا دوڑا پڑنے کا خطرہ بہت بڑھ سکتا ہے۔ اتنا سننا تھا کہ میرم کی آنکھوں سے آنسو بے اختیار بہنے لگے۔ اس نے دونوں ہاتھ اپنے چہرے پر رکھ لیے، مگر سسکی دب نہ سکی۔ نہیں، اس کے لبوں سے ٹوٹی ہوئی آواز نکلی۔ اللہ ایسا نہ کرے۔ جازم خاموشی سے اسے روتے ہوئے دیکھتا رہا۔ چند لمحوں بعد میرم اچانک اپنی کرسی سے اٹھی اور میز کے قریب آ گئی۔ اس نے کانپتے ہاتھ جوڑ لیے۔ ڈاکٹر پلیز میرے بابا کو بچا لیجیے۔ اس کی آواز ٹوٹ رہی تھی۔ وہی میری پوری دنیا ہے۔ اگر انہیں کچھ ہو گیا تو میں جیتے جی مر جاؤں گی۔ میرے پاس ان کے سوا کوئی نہیں ہے۔ خدا کے لیے انہیں بچا لیجیے۔ جازم فوراً اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے نرمی سے اس کے جوڑے ہوئے ہاتھ نیچے کیے۔ ایسا مت کیجیے میرم، ہاتھ جوڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کا لہجہ پہلے سے زیادہ نرم تھا۔ میں آپ کے والد کا معالج ہوں اور ان کا علاج کرنا میری ذمہ داری ہے۔ میرم نے نم آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا۔ لیکن وہ ٹھیک ہو جائیں گے نا؟ جازم نے چند لمحے خاموش رہ کر جواب دیا، طب میں کوئی ڈاکٹر 100% ضمانت نہیں دے سکتا، کیونکہ شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ لیکن ایک بات پورے یقین سے کہہ سکتا ہوں، ہم اپنی طرف سے کوئی کمی نہیں چھوڑیں گے۔ اس نے فائل دوبارہ کھولی۔ میں نے آپ کے والد کا کیس پہلے ہی اپنے سینئر کارڈیو تھوریسک سرجن کے ساتھ ڈسکس کر لیا۔ ان کی حالت کو دیکھتے ہوئے فیصلہ یہی ہوا ہے کہ سرجری مزید مؤخر نہیں کی جائے گی۔ اگر تمام پری آپریٹو ٹیسٹ آج شام تک مکمل ہو جائیں تو کل صبح ان کی بائی پاس سرجری ہوگی۔ میرم نے بے اختیار آنسو پونچھے۔ کل؟ جی کل ہی۔ جازم نے اطمینان سے کہا، آپ کے والد کو اس وقت بہترین وقت پر علاج مل رہا ہے۔ پوری سرجیکل ٹیم تیار رہے گی۔ اینستھیزیا، کارڈک آئی سی یو اور آپریشن تھیٹر سب پہلے بک کروا دیے گئے ہیں۔ آپ کو اسے مضبوط رہنا ہے، کیونکہ اس وقت انہیں آپ کی حوصلے کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ میرم کی آواز اب بھی کانپ رہی تھی۔ میں کوشش کروں گی۔ جازم نے میز سے پانی کا گلاس اٹھا کر اس کی طرف بڑھایا۔ پانی پیجیے، خود کو سنبھالیے۔ جب مریض اپنے گھر والوں کو ٹوٹتے ہوئے دیکھتا ہے تو اس کی ہمت بھی کمزور پڑ جاتی ہے۔ آپ ان کے سامنے ہمیشہ یہی ظاہر کریں کہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میرم نے خاموشی سے ایک گلاس تھام لیا۔ ڈاکٹر، اگر اللہ نے میرے بابا کو صحت دے دی تو میں زندگی بھر آپ کی دعا کروں گی۔ جازم نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ نفی میں سر ہلایا۔ دعا میرے لیے نہیں، اپنے والد کے لیے کیجیے اور باقی کام ہمیں کرنے دیجیے۔ اس نے فائل بند کرتے ہوئے کہا، اب آپ ان کے پاس جائیں، میں بھی نرسنگ اسٹیشن کو مزید ہدایت دے کر آتا ہوں۔
اگر رات میں بھی ان کی طبیعت میں معمولی سی تبدیلی آئے تو مجھے فوراً اطلاع دے دی جائے گی۔ آپ اکیلی نہیں ہیں، پوری ٹیم ان کے ساتھ موجود ہے۔ میرم نے بھیگتی آنکھوں سے سر ہلایا، ایک بار پھر دلی دل میں اللہ سے اپنے باپ کی زندگی کی دعا مانگی اور بھاری قدموں سے کمرے سے باہر نکل گئی، جبکہ جازم چند لمحے وہیں کھڑا اس سے بند ہوتے دروازے کو دیکھتا رہا، پھر سنجیدہ چہرے کے ساتھ اگلے مرحلے کی تیاری میں مصروف ہو گیا تھا۔ شام ڈھل چکی تھی۔ میرم جلدی جلدی کچن میں کھڑی اپنے والد کے لیے ہلکی کھچڑی تیار کر رہی تھی۔ ڈاکٹر جازم نے تاکید کی تھی کہ سرجری سے پہلے انہیں سادہ اور آسانی سے ہضم ہونے والی غذا دی جائے، اس لیے وہ پوری توجہ سے برتن میں چمچ چلا رہی تھی۔ اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی، وہ پلٹ کر دیکھنے لگی تو صبح والی ملازمہ اندر داخل ہوئی۔ بی بی جی، بڑی بیگم صاحبہ نے آپ کو اپنے کمرے میں بلایا ہے۔ میرم نے ایک نظر چولہے پر رکھی کھچڑی کی طرف دیکھا، پھر نرمی سے بولی، بس یہ تیار ہونے والی ہے، آپ ان سے کہہ دیں اگر اجازت دیں تو میں 10-15 منٹ بعد حاضر ہو جاؤں گی۔ بابا کے لیے کھانا بنا رہی ہوں، ملازمہ نے سر ہلایا۔ اچھا، میں بتا دیتی ہوں۔ وہ واپس چلی گئی۔ چند ہی دیر میں کھچڑی تیار ہو گئی۔ میرم نے اسے احتیاط سے ایک ڈبے میں نکالا، ڈھکن بند کیا اور ملازمہ کے حوالے کر دیا۔ براہ کرم یہ گاڑی میں رکھوا دیجیے، میں ابھی آتی ہوں۔ پھر اس نے چادر درست کی اور نور جہاں بیگم کے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ دروازہ کھٹکھٹانے کے بعد اندر داخل ہوئی تو دیکھا نور جہاں بیگم صوفے پر بیٹھی تسبیح کے دانے پھیر رہی تھیں۔ میرم نے احترام سے سر جھکایا۔ السلام علیکم۔ بزرگ خاتون نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، وعلیکم السلام، آؤ بیٹا میرے پاس بیٹھو۔ میرم خاموشی سے ان کے برابر میں بیٹھ گئی۔ نور جہاں بیگم نے محبت بھری نظر سے اس کا چہرہ دیکھا۔ بتاؤ تمہارے والد کیسے ہیں؟ آج ہسپتال سے آتے ہوئے جازم نے صرف اتنا بتایا کہ کل آپریشن ہے۔ سوال سنتے ہی میرم کی پلکیں جھک گئیں۔ اس نے بہت کوشش کی مگر آنکھوں میں اترتی نمی چھپا نہ سکی۔ دھیرے سے بولی، حالات اتنے اچھے نہیں ہیں، ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ دل کی شریانیں بہت زیادہ بند ہیں، کل ان کی سرجری ہوگی۔ اس کی آواز بھرا گئی، بس آپ اللہ سے دعا کیجیے میرے بابا ٹھیک ہو جائیں۔ نور جہاں بیگم نے فوراً اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ اللہ رحم کرنے والا ہے، بیٹا مایوس نہیں ہوتے۔ چند لمحے خاموش رہنے کے بعد انہوں نے پوچھا، تمہاری والدہ کہاں ہیں؟ وہ ہسپتال کیوں نہیں آئی؟ میرم کی آنکھیں پھر بھیگ گئیں۔ امی کئی سال پہلے انتقال کر گئی تھی۔ نور جہاں بیگم کے چہرے پر افسوس ابھرا۔ اللہ ان کی مغفرت فرمائے۔ پھر انہوں نے نرمی سے پوچھا، اور تمہارے ماموں، خالہ، چچا، پھوپھی کوئی تو ہوگا؟ اس مشکل وقت میں تمہارے ساتھ کوئی نظر نہیں آیا؟ میرم نے آہستگی سے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، امی کے جانے کے بعد ننیال والوں نے آہستہ آہستہ تعلق ختم کر لیا۔ شاید ان کی اپنی مجبوریاں ہوں، میں نے کبھی شکوہ نہیں کیا، اور بابا اکلوتے تھے اس لیے نہ کوئی چچا ہے نہ پھوپھی۔ اس نے ایک ٹھنڈی سانس بھری۔ ہم صرف دو ہی لوگ ہیں، بابا میرا سہارا ہے اور میں ان کا۔ چلا میں وہ خاموش رہی، پھر ٹوٹتی ہوئی آواز میں بولی، اگر انہیں کچھ ہو گیا تو میں اس دنیا میں بالکل اکیلی رہ جاؤں گی۔ نور جہاں بیگم نے فوراً اسے اپنے قریب کر لیا۔ ایسی بات زبان پر نہیں لاتے بیٹا۔ انہوں نے اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا۔ زندگی اور موت اللہ کے اختیار میں ہے، لیکن امید ہمیشہ اچھی رکھنی چاہیے۔ جازم بہت قابل ڈاکٹر ہے اور میں جانتی ہوں کہ جب وہ کسی مریض کی ذمہ داری لیتا ہے تو پوری جان لگا دیتا ہے۔ تمہارے والد خیریت سے واپس تمہارے پاس آئیں گے۔ میری خاموشی سے ان سے بات ہوئی ہے۔ نور جہاں بیگم نے مسکراتے ہوئے اس کا چہرہ دیکھا۔ اور ایک بات کہوں؟ میرم نے سوالے نظروں سے انہیں دیکھا۔ تم بہت اچھی لڑکی ہو، تمہاری باتوں میں ادب ہے، نگاہوں میں حیا ہے، اور اپنے والد کے لیے جو محبت میں نے تمہاری آنکھوں میں دیکھی ہے وہ آج کل بہت کم دیکھنے کو ملتی ہے۔ اللہ تمہیں ہمیشہ عزت دے۔ میرم کی آنکھوں میں تشکر اتر آیا۔ بہت شکریہ، آپ کی دعائیں میرے لیے بہت قیمتی ہیں۔ اس نے آہستگی سے اٹھتے ہوئے کہا، اگر اجازت دیں تو میں ہسپتال جانا چاہتی ہوں، بابا میرا انتظار کرے ہوں گے۔ نور جہاں بیگم نے مسکرا کر سر ہلایا۔ جاؤ بیٹا، اللہ تم دونوں کی حفاظت فرمائے، اور ہاں میں بھی تمہارے والد کے لیے دعا کروں گی۔ میرم نے احترام سے ان کے ہاتھ چھو کر سلام کیا، پھر خاموش قدموں سے کمرے سے باہر نکل گئی، جبکہ نور جہاں بیگم کچھ دیر تک بند ہوتے دروازے کو دیکھتی رہیں، اور پھر بے اختیار ان کے لبوں سے ایک مخلص دعا نکل آئی، یا اللہ اس بچی کی امید کو ٹوٹنے نہ دینا۔ لیکن کون جانتا تھا کہ ان کی یہ دعا کسی اور وقت کے لیے سنبھال کر رکھ دی گئی ہے۔ رات کی تاریکی ہر سو پھیل چکی تھی۔ شہراز صاحب گہری نیند میں تھے، ان کے چہرے پر غیر معمولی تھکن پھیلی ہوئی تھی۔
जबकि मॉनिटर पर दिल की धड़कन बाकायदगी से चल रही थी। मीरम खामोशी से इनके बिस्तर के पास रखी कुर्सी पर बैठी ने देख रही थी। इसने आहिस्ता से इनका हाथ अपने दोनों हाथों में ले लिया। वो हाथ पहले की निस्बत ज्यादा ठंडा महसूस हो रहा था। इसकी आंखें भर आईं। बाबा, इसने मुश्किल आवाज निकाली, खुदा के लिए आप ठीक हो जाएं। आप जानते हैं ना मैं आपके बगैर कितनी बेबस हूँ। इसकी पलकों से आंसू गिरने लगे। अगर आपको कुछ हो गया तो मैं लाहौर वापस कैसे जाऊंगी? किस किस के पास जाऊंगी? मेरे पास आपके अलावा कोई नहीं है। इसने इनके हाथ को अपने माथे से लगा लिया। आप हमेशा कहते थे कि एक दिन मैं मजबूत हो जाऊंगी, लेकिन मैं आज भी वही डरने वाली मीरम हूँ बाबा। और जब भी हर फैसले से पहले आपकी तरफ देखने की आदत है। मैं आपके बगैर कुछ भी नहीं हूँ, मुझे छोड़कर मत जाइए। इसकी आवाज सिसकी में बदल गई। वो भी मजीद कुछ कहने वाली थी कि अचानक मॉनिटर पर चलती हुई धड़कन की लकीरें बेतरतीब होने लगी। चंद लम्हों में मशीन से 3 अलार्म बज उठा। मीरम घबराकर खड़ी हो गई। बाबा, इसने इन्हें हिलाया मगर कोई जवाब न मिला। इसका दिल जैसे सीने में मुंजमद हो गया। वो पूरी ताकत से दरवाजे की तरफ भागी। नर्स, प्लीज, कोई, मेरे बाबा को कुछ हो रहा है। नर्स दौड़ती हुई अंदर आई। एक नजर मॉनिटर पर डाली तो इसका चेहरा संजीदा हो गया। कोड ब्लू, वो तेजी से बोली और वार्ड से बाहर दौड़ गई। चंद ही लम्हों में डॉक्टर जाजिम अपनी पूरी इमरजेंसी टीम के साथ अंदर दाखिल हुआ। मरीज को फ्लैट पोजीशन पर रखें, मॉनिटर दोबारा चेक करें, आईवी लाइन बरकरार रखें। इसकी आवाज में गैर मामूली संजीदगी थी। मीरम आगे बढ़ना चाहती थी मगर नर्स ने नरमी से इसे रोक लिया। बराए करम बाहर चलें। नहीं, मैं अपने बाबा के पास रहूंगी। वो बेख्तियार रोने लगी। मैडम प्लीज। नर्स ने इसे तकरीबन सहारा देकर बाहर निकाला। अगले लम्हे पर्दा खींच दिया गया। मीरम पर्दे के बाहर खड़ी बेख्तियार रो रही थी। अंदर से कभी जाजिम की हदायत सुनाई देती, कभी किसी मशीन की आवाज, कभी तेज कदमों की आहट। इसके हाथ मुसलसल कांप रहे थे। वो बार बार दोनों हाथ उठाकर दुआ मांगती, या अल्लाह मेरे बाबा को बचा लें, मेरे पास इनके सिवा कोई नहीं। हर गुजरता लम्हा इसके लिए सदी बन चुका था। तकरीबन 15 मिनट बाद पर्दा आहिस्ता से हटा। डॉक्टर जाजिम बाहर निकला। इसके कंधे झुके हुए थे, पेशानी पर पसीना था और चेहरे पर वो खामोशी थी जो अक्सर किसी बहुत बड़ी खबर से पहले आती है। मीरम फौरन इसकी तरफ लपकी। डॉक्टर, इसकी आवाज मजीद उम्मीद और खौफ के दरमियान मौलिक थी। जाजिम ने चंद लम्हे नजरें झुकाए रखी, फिर निहायत धीमे लहजे में बोला, मुझे बहुत अफसोस है। मीरम का दिल जैसे रुक गया। आपके वालिद को अचानक शदीद कार्डिक अरेस्ट हुआ। दिल की शरियानों में पहले ही बहुत ज्यादा रुकावट थी। हमने फौरी तौर पर सीपीआर किया, अद्वियात दी, हर मुमकिन कोशिश की कि दिल दोबारा मामूल पर आ जाए, लेकिन इनका दिल दोबारा मौसर तरीके से धड़क ना सका। इसने एक लम्हे को आंखें बंद की। हम इन्हें वापस नहीं ला सकते, आई एम सॉरी। नहीं। मीरम की ऐसी चीख निकली कि पूरा कॉरिडोर गूंज उठा। नहीं, ये झूठ है। वो लड़खड़ाती हुई पीछे हटी और फिर वहीं फर्श पर बैठ गई। आप झूठ बोल रहे हैं डॉक्टर। इसके आंसू मुसलसल बह रहे थे। मेरे बाबा मुझे छोड़कर नहीं जा सकते। वो नहीं जा सकते। वो दोनों हाथों से सर पकड़कर रोने लगी। आपने कहा था ना आप इन्हें ठीक कर देंगे। आपने खुद कहा था कल इनकी सर्जरी होगी। फिर आज वो कैसे चले गए? इसकी आवाज टूटती जा रही थी। हमें वापस लाहौर जाना था। वो मेरे साथ अपने कदमों पर चलकर यहाँ आए थे। मेरे बाबा ऐसे नहीं जा सकते। वो मुझे अकेला छोड़कर नहीं जा सकते। वो बेख्तियार जमीन पर झुक गई और बच्चों की तरह बुलक बुलक कर रोने लगी। जाजिम चंद लम्हे खामोश खड़ा इसे देखता रहा। इसकी अपनी आंखों में भी गहरी उदासी उतर आई थी, मगर वो जानता था कि इस वक्त जज्बात से ज्यादा जिम्मेदारी जरूरी है। इसने करीब खड़ी नर्स की तरफ देखा और आहिस्ता से कहा, इन्हें संभालिए। अगर जरूरत हो तो फैमिली सपोर्ट टीम को भी बुला लीजिए। नर्स फौरन मीरम के पास बैठ गई और इसे सहारा देने की कोशिश करने लगी, जबकि जाजिम ने एक आखिरी नजर मीरम पर डाली, फिर भारी कदमों से आगे बढ़ गया ताकि मौत के बाद की कानूनी कार्रवाइयां, जरूरी दस्तावेजात और तदफीन के इंतजाम शुरू कर सके। 2 दिन गुजर चुके थे। शराज साहब की तदफीन डॉक्टर जाजिम ने पूरी जिम्मेदारी के साथ करवाई थी। इनकी नमाज जनाजा में इसके साथ कई डॉक्टर, दोस्त, अहबाब और जाने वाले शरीक हुए थे। हर रस्म इज्जत और एहतराम के साथ अदा की गई, मगर सबसे ज्यादा दिल दहला देने वाला मंजर मीरम का था। बाप के जनाजे से लिपटकर वो इस शिद्दत से रोई थी कि वहां मौजूद हर शख्स की आंख नम हो गई थी। कई खवातीन ने बड़ी मुश्किल से इसे अलग किया था, मगर वो बार बार एक ही जुमला दोहरा रही थी, मेरे बाबा को मुझसे दूर मत ले जाओ।
मुझे भी इनके साथ जाने दो। इसके बाद वो इसे अपने कमरे में बंद थी। न इसने एक निवाला खाया, न किसी से बात की। मुलाजमा हर चंद घंटे बाद दरवाजा खोलकर देखती और वापस आकर सिर्फ यही कहती, साहब। वो इसी तरह जमीन पर बैठी रहती जैसे जान ही ना हो। आखिरकार शाम के वक्त जाजिम खुद खाने की ट्रे उठाए इसके कमरे में आया। दरवाजा आहिस्ता से खोला तो कमरा खामोश था। मीरम दीवार के साथ जमीन पर बैठी थी। दुपट्टा एक तरफ ढलका हुआ था, आंखें मुसलसल रोने से सूज चुकी थी और वह किसी खाली नुक्ते को देखे जा रही थी, जैसे दुनिया से इसका हर रिश्ता टूट चुका हो। जाजिम ने खामोशी से ट्रे एक तरफ रखी और चंद कदम चलकर इसके करीब फर्श पर बैठ गया। कुछ लम्हे दोनों के दरमियान मुकम्मल खामोशी रही। फिर इसने धीरे से कहा, मीरम कोई जवाब न आया। कितने दिन और अपने आप को इस तरह सजा दोगी? वो फिर भी खामोश रही। जासिम ने आहिस्ता से कहा, अगर तुम्हारे वालिद आज तुम्हें इस हालत में देखते, क्या वाकई तुम्हें लगता है कि वो खुश होते? इतना सुना था कि मीरम के जब्त का बंधन टूट गया। वो फूट फूट कर रोने लगी। खुश? इसने रोते हुए सर उठाया। मेरे बाबा तो चले गए, इन्हें क्या फर्क पड़ेगा कि मैं जिंदा हूं या मर जाऊं? ऐसा मत कहो, जाजिम ने नरमी से कहा। नहीं डॉक्टर। वो पहली बार इसकी तरफ देखकर बोली, मुझे कहने दीजिए। आपने कहा था ना आप पूरी कोशिश करेंगे। मैंने आप पर यकीन किया था। लाहौर के डॉक्टर ने भी कहा था कि आगा खान ले जाओ, वहां इलाज हो जाएगा। फिर रास्ते में आप मिले, मुझे लगा अल्लाह ने मेरी मदद के लिए आपको भेजा है। हर तरफ से उम्मीद मिली, फिर मेरे बाबा क्यों नहीं बचे? इसकी आवाज टूट रही थी। आखिर क्यों? मुझसे मेरा सब कुछ क्यों छीन लिया गया? जाजिम खामोशी से इसकी बात सुनता रहा। वो जानता था कि इस वक्त किसी जवाब से ज्यादा किसी के सुनने की जरूरत है। मीरम ने दोनों हाथ चेहरे पर रख लिया। अब मैं कहाँ जाऊं? लाहौर कैसे वापस जाऊं? किसके लिए जाऊं? मेरा इंतजार करने वाला वहां कोई नहीं है। मेरा घर भी बिक गया, बाबा भी चले गए, मैं बिल्कुल अकेली हो गई। जासिम ने गहरी सांस ली। मीरम, मैं तुम्हारे दर्द को खत्म नहीं कर सकता और ना ही ये कह सकता हूं कि अभी सब ठीक महसूस होने लगेगा, क्योंकि ऐसा नहीं होता। लेकिन एक बात जरूर जानता हूं। वो जरा आगे झुका। जिस लड़की ने अपने बीमार बाप को सहारा देकर लाहौर से कराची तक का सफर किया, मर्द का रूप इख्तियार किया, हर खौफ का सामना किया और एक लम्हे के लिए भी अपने वालिद का साथ नहीं छोड़ा, वो लड़की कमजोर नहीं हो सकती। नीरम खामोशी से इसे देखती रही। तुम खुद को कमजोर समझती हो, मगर हकीकत इसके बरक्स है। तुमने वो सब किया जो बहुत से लोग हिम्मत होने के बावजूद नहीं कर पाते। इसने ट्रे अपनी तरफ खींची। लेकिन अगर तुमने खाना पीना छोड़ दिया, खुद को खत्म करना शुरू कर दिया, तो तुम्हारे वालिद की सारी जिदोजहद का मकसद क्या रह जाएगा? वो तो आखिरी लम्हे तक तुम्हें जीता हुआ देखना चाहते थे, हारा हुआ नहीं। मीरम की आंखों से आंसू मुसलसल बहते रहे। मैं कोशिश करती हूँ, मगर मैं सांस लेना भी मुश्किल लगता है। जासिम ने प्लेट उठाई, एक छोटा सा निवाला बनाया और इसकी तरफ बढ़ाया। पहली कोशिश यही होगी, सिर्फ एक निवाला, बाकी बात बाद में करेंगे। ऐसे नफी में सर हिलाया। मेरा दिल नहीं चाह रहा। मुझे मालूम है। जाजिम का लहजा पहले जैसा नरम था। ये दिल के लिए नहीं, जिस्म के लिए। जब जिस्म में ताकत होगी तभी तुम अपने वालिद के लिए आगे के फैसले कर सकोगी। चल हमें। मीरम इस निवाले को देखती रही। फिर अचानक इसकी आंखों से आंसू दोबारा बहने लगे। इसने लड़ते हुए होंठ खोल दिए। जाजिम ने खामोशी से वो पहला निवाला इसे खिला दिया। वो खाते ही फिर बच्चों की तरह रोने लगी। जाजिम ने दूसरा निवाला बनाया, बस थोड़ा सा और। इस बार इसने इनकार नहीं किया। आंसू बहते रहे, मगर वो खामोशी से एक एक निवाला खाती गई। और कमरे में पहली बार ऐसा महसूस हुआ जैसे गहरे अंधेरे के बीच कहीं बहुत दूर उम्मीद की एक मध्यम सी किरण अभी बाकी हो। एक हफ्ता गुजर चुका था। गम की शिद्दत पहले जैसी तो नहीं रही थी, मगर इसकी जगह एक खामोश खालीपन ने ले ली थी। मीरम ने आईने में खुद को देखा, चादर सर पर दुरुस्त की और जैसे कोई आखिरी फैसला दिल में बांधकर कमरे से बाहर निकल आई। आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई वो डॉक्टर जाजिम के कमरे के सामने पहुंची। चलम दरवाजे को देखती रही, फिर हल्के से दस्तक दी। अंदर से आवाज आई, आ जाइए। इसने दरवाजा खोला। जाजिम सोफे पर बैठा लैपटॉप पर किसी रिपोर्ट में मसरूफ था। ऐसे देखते से फौरन लैपटॉप बंद किया और एहतराम से खड़ा हो गया। जी आइए, सब खैरियत है? मीरम ने अंदर आकर दरवाजा आहिस्तगी से बंद किया। मुझे आपसे एक जरूरी बात करनी थी। जासिम ने सामने वाले सोफे की तरफ इशारा किया। पहले बैठ जाइए। इसने नफी में सर हिलाया। नहीं, मैं ज्यादा देर नहीं रुकूंगी। जासिम ने इसके चेहरे को गौर से देखा। तबीयत तो ठीक है? जी। इसने हल्की सी सांस ली। मैंने फैसला लिया है। मैं कल सुबह लाहौर वापस जाना चाहती हूँ। चंद लम्हों के लिए कमरे में खामोशी छा गई। जासिम ने आहिस्ता से पूछा, इतनी जल्दी?
हाँ, इसकी आवाज में अजीब सी थकन थी। कब तक इस अनजान शहर में रहूं? यहाँ हर चीज मुझे बाबा की याद दिलाती है। मैंने इसी शहर में खोया है। अब यहाँ एक लम्हा भी दिल नहीं लगता। जाजिम ने संजीदगी से कहा, बैठकर बात कर लेते हैं। इस बार मीरम खामोशी से सोफे पर बैठ गई। इसने अपनी उंगलियां आपस में फंसा ली। मैं आपसे एक और बात पूछने आई थी। जी, बाबा की तदफीन में जितना भी खर्चा आया वो मुझे बता दीजिए। मैं वो तमाम रकम आपको वापस करना चाहती हूँ। जासिम ने इसकी तरफ देखा, फिर धीरे से बोला, पैसों की बात बाद में हो जाएगी। पहले ये बताइए, लाहौर जाकर रहेंगी कहाँ? अपने शहर में। अपने शहर में? मगर अपने किसके पास? इसका लहजा नरम था। आपने खुदारी को बताया था कि वहां आपका कोई कीमती रिश्तेदार नहीं, फिर आप अकेले कैसे रहेंगी? मीरम ने नजरें झुका रही, जैसे जैसे भी रह लूंगी। इंसान सब सीख जाता है, ये जवाब नहीं है। जाजिम ने पहली बार जरा संजीदगी से कहा, अकेली लड़की, ना घर ना सहारा, क्या वाकई आपने आगे का सब कुछ सोच लिया? मीरम ने हल्की सी कड़वी मुस्कुराहट दी, सोचने के लिए बचा है क्या? यहाँ भी तो मेरा कोई नहीं, ये घर भी मेरा नहीं, ये शहर भी मेरा नहीं। मैं आप पर मजीद बोझ नहीं बनना चाहती। जाजिम ने फौरन नफी में सर हिलाया, आप कभी भी मुझ पर बोझ नहीं थी। वो चंद लम्हे खामोश रहा, फिर बोला, आपने कभी किसी मुलाजिम से अपना काम नहीं करवाया। अपने वालिद की तीमारदारी भी खुद की, घर के काम भी खुद करती हैं। आप सिर्फ इस घर में रह रही हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं। मीरम ने धीरे से कहा, फिर भी आखिर कब तक? जाजिम ने कुर्सी की पुष्ट से टेक लगा ली। अगर आपको वाकई ये एहसास परेशान कर रहा है तो एक हल है। वो सवालिया नजरों से इसे देखने लगी। मैं अस्पताल में या अपने क्लिनिक में आपके लिए कोई मुनासिब नौकरी देख लेता हूँ। आप काम कीजिए, अपनी तनख्वाह लीजिए, और अगर फिर भी दिल मुतमईन ना हो तो मुझे इस घर का किराया दे दीजिए। कम अज कम आप महफूज तो रहेंगी। मीरम ने फौरन नफी में सर हिलाया, नहीं डॉक्टर साहब, मैं आपकी मजीद मेहरबानी नहीं ले सकती। मैंने फैसला कर लिया है। फैसले जज्बात में नहीं किए जाते मीरम। जाजिम ने आहिस्तगी से कहा, कम अज कम अभी नहीं। वो खामोश रही, फिर एक बार फिर इसी बात पर लौट आए। बस मुझे तदफीन का खर्चा बता दीजिए। मैं अपने बाप का आखिरी फर्ज अपने हाथों से अदा करना चाहती हूँ। इसके बाद दिल हल्का हो जाएगा। जाजिम ने गहरी सांस ली। इस वक्त आपकी ज़हनी कैफियत ऐसी नहीं कि हम ये गुफ्तगू मुकम्मल करें। वो आहिस्ता से खड़ा हो गया, आप अभी जाकर आराम कर लीजिए। रात भर सुकून से सोइए। सुबह नाश्ते के बाद हम दोबारा बैठकर बात करेंगे। अगर इसके बाद भी आपका फैसला ये रहा तो मैं आपकी बात पूरी सुनूंगा। मीरम ने चंद लम्हे इसके चेहरे को देखा, जैसे मजीद कुछ कहना चाहती हो, मगर फिर खामोशी से सर हिला दिया। ठीक है। वो उठकर दरवाजे की तरफ बढ़ी। दरवाजा खुला और बाहर निकल गई, जबकि जाजिम काफी देर तक बंद होते दरवाजे को देखता रहा। इसे अंदाजा था कि मीरम सिर्फ एक शहर छोड़ने का फैसला नहीं कर रही, बल्कि अपने दुख से भागने की कोशिश कर रही है। और बाज़ औक़ात इंसान जहां भी चला जाए, कुछ गम इसके साथ ही सफर करते हैं। अगली सुबह मीरम अपना छोटा सा बैग हाथ में लिए सीढ़ियां उतर रही थी। चेहरा पहले से ज्यादा पुरसकून जरूर था, मगर आंखों में वही दायमी उदासी बसी हुई थी। हॉल में पहुंचते ही इसने देखा डॉक्टर जाजिम खामोशी से इसका इंतजार कर रहा था। दोनों की नजरें चंद लम्हों के लिए एक दूसरे से मिली। फिर मीरम ने धीरे से कहा, मैं चलती हूँ डॉक्टर साहब, आपने मेरे लिए जो कुछ किया मैं जिंदगी भर नहीं भूलूंगी। जाजिम ने जवाब देने के बजाय अपनी जेब से एक सफेद लिफाफा निकाला और इसकी तरफ बढ़ा दिया। जाने से पहले सिर्फ ये खत पढ़ लीजिए। अगर इसके बाद भी आप जाना चाहें तो मैं खुद आपको स्टेशन छोड़ने जाऊंगा। मीरम ने हैरत से लिफाफा लिया। जैसे इसने अंदर से कागज निकाला, पहली नजर में वो साकित रह गई। ये बाबा के लिखा है। इसके होंठ कांप उठे। इसने लड़ते हाथों से खत खोला। मेरी प्यारी मीरम, अगर तुम ये खत पढ़ रही हो तो इसका मतलब ये है कि मैं अल्लाह के पास जा चुका हूँ। बेटा, मेरी एक आखिरी बात मान लेना, लाहौर वापस मत जाना। जिस हाल में मैंने तुम्हें ट्रेन में देखा था, इसके बाद मेरा दिल किसी पर एतबार नहीं कर सकता, सिवाय इस डॉक्टर के। चंद ही दिनों में जाजिम ने किरदार को मैंने परख लिया। इसने हमारे लिए जो कुछ किया वो कोई एहसान नहीं, बल्कि इसकी तरबियत और इंसानियत थी। मैं चाहता हूं तुम इसके साथ अपनी नई जिंदगी शुरू करो। मैंने इसे दरख्वास्त की है। इसने मेरी बात का एहतराम करते हुए हाँ कही है। अगर वो तुम्हें अपनी शरीके हयात बनाना चाहे तो इनकार मत करना। ये एक बाप की आखिरी ख्वाहिश है जो अपनी बेटी को महफूज हाथों में छोड़ कर जाना चाहता है। हमेशा खुश रहना मेरी बच्ची। खत खत्म होते ही मीरम के हाथ कांपने लगे। वो बेख्तियार खत को अपने सीने से लगाकर फूट फूट कर रोने लगी। बाबा, इसकी सिसकी पूरे हाल में गूंज गई। जाजिम खामोश खड़ा रहा। जब वो कुछ संभली तो आहिस्ता से इसके करीब आया। मीरम, इसने बहुत नरम लहजे में कहा, मैं तुम पर कोई दबाव नहीं डालना चाहता।
ایک بات آج سچ سچ کہنا چاہتا ہوں، جب میں نے تمہیں پہلی بار ٹرین میں دیکھا تھا تبھی میرا دل تمہاری طرف کھنچ گیا تھا، شاید تمہاری بے بسی، تمہاری ہمت یا تمہاری آنکھوں میں چھپا خوف، مجھے خود بھی نہیں معلوم۔ میں نے تمہاری مدد اس لیے نہیں کی کہ اس کے بدلے میں کچھ چاہتا تھا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ تم میری محبت بن گئی۔ اس نے ایک قدم اور آگے بڑھایا۔ میں تم سے یہ کہنا چاہتا ہوں، یہاں رک جاؤ، اگر تمہیں نکاح کے لیے وقت چاہیے تو میں انتظار کروں گا۔ مہینے، سال، جتنا بھی وقت لگے، پہلے مجھے سمجھو، پرکھو، میرے ساتھ رہ کر دیکھو، لیکن صرف خود کو تنہا سمجھ کر اس شہر سے مت جاؤ۔ یہ صرف میری خواہش نہیں، تمہارے بابا کی خواہش بھی ہے۔ میرم نے آنسوں سے بھیگی آنکھوں سے اسے دیکھا، پھر دوبارہ خط کو سینے سے لگا لیا۔ بابا نے اپنی آخری سانس تک میرے لیے سوچا، اس کے ہونٹ کانپ رہے تھے۔ میں ان کی آخری خواہش کو کیسے ٹھکرا دوں؟ اس نے پہلی بار خود آگے بڑھ کر جازم کے سامنے قدم روکے۔ میں رکوں گی کیونکہ یہ بابا کی خواہش ہے اور باقی فیصلہ وقت کرے گا۔ جازم کی آنکھوں میں بھی نمی اتر آئی۔ اس نے صرف اتنا کہا، بس یہی جواب کافی ہے۔ وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا، 6 ماہ، وہی شہر، وہی سمندر، مگر زندگی بدل چکی تھی۔ وہ اس کی بیوی تھی اب۔ ساحل سمندر پر سورج ڈھلنے کے قریب تھا، نرم لہروں کے سامنے دونوں ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے خاموش کھڑے تھے۔ اب میرم ڈاکٹر جازم کی شریکہ حیات تھی۔ اس کے چہرے پر وہ سکون تھا جو بہت طویل آزمائشوں کے بعد نصیب ہوتا ہے۔ وہ چند لمحے سمندر کو دیکھتی رہی، پھر جازم کی طرف مڑی۔ جانتے پہلے مجھے لگتا تھا بابا مجھے چھوڑ کر چلے گئے، لیکن آج سمجھ آیا کہ انہوں نے جاتے جاتے میری زندگی سنوار دی۔ جازم نے مسکرا کر اس کا ہاتھ مزید مضبوطی سے تھام لیا، اور مجھے لگتا تھا میں نے ایک مسافر کی مدد کی ہے، مگر حقیقت میں اللہ نے میری زندگی میرے حوالے کر دی تھی۔ میرم کی آنکھیں نم ہو گئی، مگر اس بار ان آنسوں میں غم نہیں تھا۔ میں آپ سے محبت کرتی ہوں جازم، شاید اس دن سے جب آپ نے ٹرین میں سب کے سامنے میری عزت بچائی تھی، مگر اس وقت میرے دل میں صرف بابا تھے، آج دل میں آپ بھی اور بابا کی دعائیں بھی۔ جازم نے آہستگی سے اس کی پیشانی پر بوسہ رکھا۔ میں وعدہ کرتا ہوں تمہیں زندگی میں کبھی احساس نہیں ہونے دوں گا کہ تم اکیلی ہو۔ میرم نے مسکراتے ہوئے آسمان کی طرف دیکھا۔ دیکھ رہے ہیں نا بابا، آپ کی بیٹی آپ واقعی محفوظ ہے۔ اس نے اپنا سر جازم کے کندھوں پر رکھ دیا اور دونوں خاموشی سے ڈوبتے سورج کو دیکھتے رہے، جہاں ایک باپ کی آخری دعا محبت، اعتماد اور ایک نئی زندگی کی صورت میں ہمیشہ کے لیے قبول ہو چکی تھی۔